अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौला कायनात सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर के सके चचा जनाब अबू तालिब के फ़र्ज़ंद अर्जमंद हैं। उम्र में हुज़ूर से 30 साल छोटे हैं। अल्लाह ताला ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को जब ऐलाने नबूवत का इरशाद किया तो जिन खुश नसीब लोगों ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया उनमें नमाया नाम हज़रत मौला कायनात सैयदना अलीउल मुर्तज़ा का है। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 10 साल थी। बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने का शरफ उन्हें नसीब हुआ। आका करीम अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद भाई थे, लेकिन एक मौका पे हुजूर ने उनको इरशाद किया, अंता अखी फिद दुनिया वल आखिरा, ऐ अली तू मेरा दुनिया में भी भाई है और आखिरत में भी भाई है। हज़रत मौला कायनात को हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ जंगों में शिरकत का एजाज़ बख्शा। ग़ज़वा-ए तबूक के मौके पे आका करीम ने उनको मदीनातुल मुनव्वरा में पीछे बतौर अमीर छोड़ा तो उन्होंने अर्ज़ की, हुजूर आप अपने भाई को बच्चों और औरतों में छोड़ के जा रहे हैं। तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि तेरी मिसाल ऐसे है जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की मिसाल। हज़रत मौला कायनात को हुजूर ने यमन का हाकिम और अमीर बनाकर भी भेजा था और उनके साथ रिश्ते की गहराई यहाँ तक ही ना रही बल्कि हुजूर ने अपनी लाडली साहबजादी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह भी हज़रत अलीउल मुर्तज़ा से ही किया। हिजरत की रात अपने बिस्तर पे उन्हें लटाया। आका करीम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बहुत सारे एजाज़ात कायम किए और उनके फ़ज़ल व शरफ़ में बहुत सारी अहादीस हैं जो कुतुब अहादीस में मौजूद हैं। हज़रत ज़र बिन हुबैश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मैंने मौला कायनात सैयदना अलीउल मुर्तज़ा से सुना। वो फरमाते हैं कि रसूल करीम ने मेरे बारे में इरशाद किया कि अल्ला युहिब्बनी इल्ला मोमिनुन वला युबग़िदनी इल्ला मुनाफ़िकुन, कि अली तेरे साथ मोमिन के अलावा कोई मोहब्बत नहीं करता और मुनाफिक के अलावा तेरे साथ कोई बुग़्ज़ नहीं रखता। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा फरमाते हैं कि अगर मैं किसी मोमिन की नाक पर तलवार भी मारूं तो वो मेरे साथ बुग़्ज़ नहीं रख सकता, इसलिए कि मेरे रसूल ने फरमाया। और अगर मैं किसी मुनाफिक के सामने दुनिया के सारे ख़जाने ढेर कर दूं वो मेरे से फिर भी मोहब्बत नहीं कर सकता। हज़रत मौला कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह और उसके रसूल के महबूब थे। ग़ज़वा खैबर के मौके पे हुजूर ने इरशाद फरमाया, हज़रत सहल बिन साद से रिवायत मरवी है, लअूतियन्ना हाज़िहि राया गदन रजुलन यफ्तहुल्लाहु अला यदैहि युहिब्बुल्लाह व रसूलहु व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलहु। फरमाया कि ये कल मैं उस शख्स के हाथ में परचम दूंगा कि जो अल्लाह उसके रसूल से प्यार करता है और अल्लाह उसका रसूल उससे प्यार करते हैं और अल्लाह उसके हाथों से फतह अता करेगा। कहते हैं अगले दिन हर शख्स के सीने में दिल मचल रहा था कि हुजूर हमारा इंतखाब करें और झंडा हमें अता कर दें, लेकिन फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, ऐना अली इब्न अबी तालिब, अली बिन अबी तालिब कहाँ है? तो हमने अर्ज़ की कि हुजूर उनकी आंखों में आशोब है। फरमाया उन्हें बुलाओ। बुलाया गया तो हुजूर ने अपना लुआब दहन मौला अली की आंखों में लगा दिया। बीमारी दूर हो गई और फिर हुजूर ने उनके हाथ में झंडा दिया और अल्लाह ने उसी दिन उनके हाथों में फतह अता फरमा दी। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत मरवी है। इसको थोड़े से अल्फाज के फ़र्क के साथ हज़रत बरा बिन आज़िब ने भी रिवायत किया। तिरमिज़ी में यह हदीस है और ये किसी एक सहाबी से मरवी नहीं है। इस हदीस की शहादत 30 सहाबा ने दी है। बाज़ उलमा ने लिखा है कि यह हद तवातर तक पहुँचती है।
اور یہ صحیح ترین حدیث ہے۔ 30 صحابہ نے یہ حدیث حضور علیہ السلام سے سنی اور اس کی گواہی دی۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، من کنت مولا ہو فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ حضرت عمران بن حسین روایت کرتے ہیں کہ حضور نے مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کے بارے میں ارشاد کیا، ان علی منی وانا منہ فہو ولی کل مومن، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں اور وہ ہر مومن کا ولی ہے۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے حضور سے سنا، ارشاد فرماتے تھے، لا یحب علی منافق ولا یبغضہ مومن، علی سے منافق پیار نہیں کرتا اور مومن بغض نہیں رکھتا۔ اور ایک حدیث میں حضور نے فرمایا، من سب علی فقد سبانی، جس نے علی کو گالی دی اس نے مجھے گالی دی۔ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ایک فرمان سن لیجئے اور میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں۔ حضرت مولا کائنات کی ذات کو حضور نے معیار بنایا۔ مسند امام احمد بن حنبل میں روایت ہے، مشکات میں روایت ہے، نہج البلاغہ میں اور باقی کتابوں میں، کہ حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ حضور نے مجھے دیکھ کر کے کہا کہ اے علی، تیری مثال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہے کہ ان کی وجہ سے ان کے معاملے میں آ کے 2 لوگ برباد ہوئے۔ ایک وہ لوگ جنہوں نے اتنی محبت کی کہ ان کو ابن اللہ، اللہ کا بیٹا کہہ دیا، وہ بھی برباد ہو گئے، اور دوسرا گروہ وہ کہ جنہوں نے ان کے ساتھ بغض رکھا اور ان کی ماں پہ تہمت لگائی، وہ بھی برباد ہو گئے۔ حضور نے یہ ارشاد کر کے فرمایا، حضرت علی فرماتے ہیں کہ حضور نے کہا، یہلک فی رجلان محب مفرط یکرزنی بما لیس فی، اے علی تیرے معاملے میں بھی 2 لوگ بربادی میں مبتلا ہوں گے۔ ایک وہ لوگ جو اتنا پیار کریں گے کہ وہ کہیں گے جو تو نہیں ہوگا، اور دوسرے ومبغض یحملہ شنآن علی ان یبہتنی، اور دوسرے وہ جو تیرے ساتھ بغض رکھیں گے اور بربادی کے راستے پہ چلیں گے۔ تو دونوں گروہ جو ہیں وہ بربادی کی راہوں کے مسافر ہو گئے۔ ایک نے محبت کی اور اس قدر محبت کی کہ وہ کہا جو حضرت علی نہیں تھے۔ حضرت مولا کائنات کے زمانے میں کچھ لوگ آپ کی دہلیز پہ آئے اور کہا، یا علی انت ربنا انت خالقنا انت الہنا، اے علی تم ہمارے رب ہو، تم ہمارے خالق ہو، تم ہمارے معبود ہو۔ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا کہ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ جل شانہ ہی خالق ہے اور وہی مالک ہے اور وہی معبود برحق ہے۔ انہوں نے پھر یہ بات کہی، تو جب تیسری مرتبہ کہا تو حضرت علی نے ان کی گردنیں کاٹ دی۔ تو یہ آج بھی لوگ موجود ہیں ہمارے ملک میں، ہمارے ضلع میں لوگ ہیں جو علی اللہ کا نعرہ لگاتے ہیں، اور یہ بدترین لوگ ہیں اور معاشرے کی تل چھٹ ہیں، اور یہ محبت میں گمراہ ہو گئے اور انہوں نے حضرت علی المرتضیٰ کو خدا اور الہ کہہ دیا۔ دوسرا طبقہ ہے جو حضرت علی المرتضیٰ کو الہ اور خدا تو نہیں کہتا، لیکن انہیں نبیوں سے افضل مانتا ہے۔ بلکہ شیخ محدث دہلوی علیہ رحمہ نے تحفہ اثنا عشریہ میں باقاعدہ اس قول کو بیان کر کے اس کی تردید کی ہے کہ جو ایک طبقے کا خیال ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو نبوت دینے میں غلطی لگ گئی تھی، وہ دینی تھی حضرت علی کو اور دے گئے حضور کو، تو آپ نے اس کا رد کیا ہے۔ ایک طبقہ نبیوں سے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل مانتا ہے، اور یہ طبقہ بہت سارا پایا جاتا ہے۔ میں نے اپنے ان کانوں سے جو ہے یہ باتیں سنی ہوئی ہیں اور آپ نے بھی سنی ہوئی ہوں گی کہ نبیوں سے حضرت مولا کائنات کو افضل مانتے ہیں، اور یہ بھی گمراہوں کا ٹولہ ہے۔ تیسرا طبقہ وہ ہے جو نبیوں سے افضل تو نہیں مانتا لیکن معصوم مانتا ہے، یہ گمان کرتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس شان کے مالک ہیں جو معصومیت کی شان انبیاء علیہ السلام کو دی گئی۔ یہ 12 امام اور 14 معصوم کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، ہمارے جاہل مولوی بھی بول دیتے ہیں بعض کا، معصوم صرف انبیاء کی ذات ہے۔ اولیاء اہل بیت محفوظ ہیں، معصوم نہیں ہیں، معصوم صرف ذوات انبیاء ہیں، اور یہ انہی کا اعزاز ہے، ان کے علاوہ یہ اعزاز کسی اور کو حاصل نہیں ہو سکتا۔ چوتھا طبقہ وہ ہے کہ جو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی
अन्हुमा से भी अफजल मानता है। खुद मौला कायनात ने फरमाया कि जो लोग मुझे शेखैन से अफजल कहते हैं, मैं उनके ऊपर वो हद जारी करूंगा जो एक झूठे पे जारी होती है। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं, जो हजरत मौला कायनात के बेटे हैं, कि मैंने अपने बाप अली से पूछा कि इस उम्मत में सबसे अफजल शख्स कौन है? काला अबू बकर। कहा उम्मत में सबसे अफजल शख्स का नाम अबू बकर है। कहते मैंने कहा सुम्मा मन, फिर कौन? काला उमर। तो कहा हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु। तो ये उनका अपना अकीदा है। ये कहा जाता है कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का हक गस्ब कर लिया गया। हजरत अली खुद फरमाते हैं कि अगर हुजूर ने मेरे बारे खिलाफत की वसीयत की होती तो मेरे पास सिर्फ एक तलवार और एक चादर भी होती तो मैं आखिर दम तक लड़ता। शेरे खुदा हो और अल्लाह का रसूल वसीयत करे और वो छुप के बैठा रहे, ये कैसे हो सकता है? तो ये हफवात हैं और ये अबातील हैं और ये जो है वो शर है जो मुआशरे के अंदर फैली है। मुखबर सादिक ने पहले खबर दी, कुछ लोग मोहब्बत में गुमराह हो। व मुबग़िज़ुन यहमिलुहु शनआनी अला अन यबहतनी, और कुछ लोग जो हैं वो बुग़्ज़ में बर्बाद हो जाए। ऐसे लोग भी धरती पे मौजूद हैं कि मौला कायनात का नाम लिया जाए तो उनको गवारा नहीं होता। खुद हजरत मौला कायनात के ज़माने में ऐसे लोग मौजूद थे, आपको शहीद किया गया है। इस्लाम की तारीख इंतहाई दर्दनाक है। हजरत मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इब्ने मुलजम नामी बदबख्त ने जो है वो तलवार का वार करके जो जहर में बुझी हुई थी शहीद किया है। तो ये बुग़्ज़ और दुश्मनी रखने वाले लोग थे जो जमाने में मौजूद थे। एक तरफ ऐसे थे जो इलाह और माबूद कहते थे, और आप जानते हैं कि हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र लोगों की नजर से छुपा के बनाई गई, इस डर से कि लोग आपकी कब्र को उखेड़ न दें, क्योंकि खारजी इस कदर जो है वो जोरावर हो गई। इस्लाम की तारीख दर्दनाक है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जितने दुख मुझे दिए गए किसी को नहीं दिए गए, किसी नबी को नहीं पहुंचे। हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की 2 साल 2 माह 8 दिन दौरे खिलाफत आपका जमाना देखें, टिकने नहीं दिया गया। साजिशें मसाइब आलान। हजरत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया गया। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे 40 दिन पानी बंद रखा गया और फिर उन्हें शहीद किया गया। हजरत मौला कायनात शहीद किए गए। हजरत इमाम हसन को जहर दिया गया। हजरत इमाम हुसैन को बच्चों के सामने ज़बह कर दिया गया। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा की वफात जेल में हुई। इमाम अहमद बिन हंबल के बदन पे इतने कोड़ों के निशान थे कि जब कमीज उठाते थे तो हर जगह कोड़ों के निशान ही नजर आते। इमाम मालिक को मदीने की गलियों में गधे के ऊपर बिठा के काला मुंह करके वक्त के हाकिम ने फिराया। हजरत मुजद्दद अल-फिसानी अलैहिर्रहमा को ग्वालियर के किले में जो है वो कैद किया गया। अल्लामा फजल हक खैराबादी को जजीरा इंडमान काले पानियों की सजा दी गई। अहले हक की तारीख देखें, दर्दनाक तारीख है। आज भी काबुल में, कंधार में, किला जंगी में, दश्त लैला में, तोरा बोरा में, तकरीत में, मूसल में, बगदाद में, कश्मीर में, गजा में, यहां बर्मा में देखो कौन सी क़यामत नहीं तोड़ी जा रही है। हमारे साथ माजी देखें तो हमें बगदाद की वो दर्दनाक कहानी सामने आती है जब इंसानी खोपड़ियों का मीनार तामीर किया जा रहा है और मंगोल सरदार ने अपनी फौज को हुक्म दिया था कि जो किसी मुसलमान का सर नहीं लाएगा उसका सर काट के इस मीनार पे लगाएंगे। फिर लोग पैसे लेके फिरते थे को मुसलमान का पता दे और उसकी खोपड़ी काटी जाए। कुछ लोग जान छुपाने के लिए तय खानों में घुस गए। फिर दजला का बंद तोड़ा गया। 1.25 लाख लाशें हमने तय खानों से निकाली थी। उंदलस की तारीख पढ़े, हमारे साथ जो कयामत तोड़ी गई। मिस्र के अंदर 30,000 फातमी को शहीद किए गए। गरीबो सादा और रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन और इब्तदा है इस्माइल। ये इस्लाम की तारीखी दर्द से, खून से भरी पड़ी है। तो हजरत मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उस वक्त अगर खुदा कहने वाले बदबख्त थे तो उनको शहीद करने वाले और इस डर से कि उनकी कब्र को खेड़ न दिया जाए, खारजी इतने जोरावर हैं तो उनको जो है वो लोगों की नजरों से छुपा करके जो है वो रखा गया। और एक दौर वो भी आया कि मिंबरों पे बैठ के मौला अली को गालियां दी जाती थी। ये तारीख में ये दौर भी आया, आप पढ़ें तारीख।
बनु उमैया का ऐसा दौर भी दुनिया ने देखा है। इसीलिए हुजूर ने फरमाया था, मन सब्बा अलियन फकद सब्बानी, जिसने मेरे अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी। और लोगों ने मिंबरों पर बैठ के बाकायदा हुकूमत की तरफ से ये जो है वो कानून था कि तुम्हारा खुतबा मुकम्मल नहीं होगा जब तक अली को गाली नहीं दोगे। ये लम्हे भी आए जब उस दौर में दुश्मन अली मौजूद थे, मुबग़िज़ीन मौजूद थे और इफरात मोहब्बत में रखने वाले मौजूद थे। तो ये दौर तो इस्लाम का हुजूर के दौर से 1400 साल पीछे है, तो यहां बुग़्ज़ रखने वाले भी मौजूद हैं। इस उन्वान के साथ अगर उन्वान छेड़ूं तो ये लंबी गुफ्तगू हो जाएगी, ये मेरा मौजू नहीं है, लेकिन इतनी बात मैं कहूंगा, अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह ने तुझे अहले बैत के दर का भी गुलाम बनाया है और सहाबा का भी गुलाम बनाया। कुछ लोग सहाबा का नाम लेके अहले बैत को बुरा कहते हैं, कुछ अहले बैत का नाम लेके सहाबा के खिलाफ बकवास करते हैं। हमारे बुजुर्ग फरमाया करते थे, सहाबा नबी के दर वाले हैं, अहले बैत नबी के घर वाले हैं। हम कहते हैं, घर वालों तुझे भी हमारा सलाम, दर वालों तुझे भी हमारा सलाम। हम दर वालों को भी सलाम करते हैं, घर वालों को भी सलाम करते हैं। किसी ने हुजूर खतीबुल इस्लाम से पूछा था कि हजरत आयशा अफजल हैं या हजरत फातिमा अफजल है। पूछने वाले ने तो साहब को फंसाना चाहा था, लेकिन जिनके अकीदे साफ वो फंसते नहीं हैं, उनके अकीदे वाजे होते हैं। तो हजरत साहबजादा ने फरमाया कि मियाँ अगर देखो बेटी होने की हैसियत से तो फातिमा बेटी है नबी की और आयशा बेटी है अबू बकर की। अबू बकर की बेटी नबी की बेटी से अफजल तो नहीं हो सकती। और अगर देखो बीवी होने की हैसियत से, फातिमा बीवी है अली की और आयशा बीवी है नबी की। अली की बीवी नबी की बीवी से अफजल तो नहीं हो सकती। तो ये अपने अकीदे को वाज़े कर दिया। अल्लाह आपको सलामत रखे और हक की राहों का मुसाफिर रखे। आज का उन्वान है हजरत मौला कायनात के अक़वाले हिकमत, उनकी जिंदगी का निचोड़। अल्लाह ने बसीरत का जो नूर और जो है वो दानिश और फहम इदराक के जो उजाले मौला कायनात को दिए थे, वो उन्हीं का मकसूद है। एक एक बात से नूर निकलता है और अल्लाह कुरान में फरमाता है, जिसको हिकमत अता कर देगी उसको खैर कसीर अता कर देगी। हिकमत वो उस बात को कहते हैं कि जिसको लोग नकल करें और जिससे फायदा हासिल हो। हजरत मौला कायनात की बातों को लोगों ने लिखा, याद किया और आगे मुंतकिल किया। आज सारा दिन और गुज़श्ता शब हजरत मौला कायनात के बहुत सारे फरामीन को पढ़ा है, सैकड़ों के एतबार से मुख्तलिफ कुतब से खंगाला है। और जिस तरह वो एक मक्खी शहद निचोड़ती है, एक एक फूल पे बैठ करके रस तैयार करती है, एक शहद आपके लिए तैयार किया है और आज की मजलिस में आपकी नज़र करना चाह रहा हूँ। और देखिए कि मौला कायनात हिकमत के कैसे दरवाजे हैं। इसीलिए हुजूर ने फरमाया, आना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, आना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। मैं हिकमत का घर हूँ, अली दरवाज़ा है। मैं हिकमत का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। तो शरीफ लोग शहर में दरवाजे के रास्ते ही जाया करते हैं। दीवारें फलांग करके जाना शरीफ लोगों का शेवा नहीं होता है। इल्म की खैरात लेनी है तो मौला अली की दहलीज पे आना होगा। हजरत मौला कायनात फरमाते हैं, मैंने अपने इरादों की शिकस्त से अपने रब को पहचाना है। जो मैं मनसूबा बंदी करता हूँ नतीजा ये निकलेगा, मेरा ख्याल होता है ये होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। होता वो है जो रब को मंजूर होता। इसलिए मैं अपने इरादों की शिकस्त से अपने रब को पहचाना। हजरत मौला कायनात जिंदगी गुजारने का ढब, उसलूब और तरीका बता रहे हैं। सुनो, फरमाते हैं, खालितुन नास मुखालततन इन मुत्तुम माहा बको व इन इश्तुम हन्नु इलैकुम। लोगों के साथ ऐसी जिंदगी गुजारो कि अगर तुम मर जाओ तो लोग रोएं कि कोई कीमती मता खो गई, और अगर तुम जिंदा रहो तो लोग तुम्हारी सोहबत के मुश्ताक रहें, तुम्हारी मजलिस में बैठने और तुम्हारे पास आने की आरजू अपने सीने में रहे। मरो तो जमाना तड़पे, तुम्हारी मौत पे लोगों के सीने में दिल दहल जाए, और जियो तो लोग तुम्हारी खिदमत में हाजिर होना अपने लिए एक सादत मंदी समझे। मौला कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुश्मन पर ताकत पाने वाले के लिए एक नसीहत करते हैं। फरमाते हैं, इज़ा क़दरता अला अदुव्विका फ़जलिल अफ़्व अन्हु शुक्रन लिल कुदरत अलैहि। जब तू दुश्मन पर गालिब आ जाए तो दुश्मन पर गालिब आने का शुक्रिया क्या अदा करना है। दुश्मन एक बहुत बड़ी मुसीबत है, लेकिन दुश्मन ज़ेरे दाम आ गया
اور وہ تیرے قابو میں آ گیا اور اس کا سر تیرے پاؤں تلے ہے۔ اب اللہ کا شکر اس حال میں کہ مالک تو نے دشمن پر مجھے غلبہ دیا، طاقت دی، تو شکر کیا ہے؟ تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں دشمن پر غالب آنے کا شکریہ یہ ہے کہ دشمن کو معاف کر دو۔ یہ بڑے لوگوں کا شیوا ہوتا ہے، جب دشمن قابو آ جائے تو پھر اس سے درگزر کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی اس کرم نوازی کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ زہد کیا ہے؟ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک 4 لفظی فرمان سنی اور زہد کی تعریف کتنی خوبصورتی کے ساتھ کی۔ فرمانے لگے افضل الزہد اخفاء الزہد، بہترین زہد یہ ہے کہ زہد کو پوشیدہ رکھا جائے، بہترین زہد یہ ہے کہ زہد کو پوشیدہ رکھا جائے۔ ہم تو اپنی عبادتوں، اپنی نیکیوں، اپنی سماجی خدمات کے اشتہار چھپواتے ہیں۔ وہ کسی زمانے میں ہم سنتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال، اور اب کہتے ہیں نیکی کر اخبار میں ڈال۔ یہاں زہد، ترک دنیا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا جو ذوق بندے کو نصیب ہوتا ہے، وہ بہترین اور افضل زہد کیا ہے؟ کہا زہد کو پوشیدہ رکھنا، یہ افضل زہد ہے۔ حضرت مولا کائنات کا ایک اور فرمان سنیے، اشرف الغنا ترک المنی، بہترین دولت مندی کیا ہے؟ جس کے پاس مربے زیادہ ہیں، جس کے پلازے زیادہ ہیں، جس کا بینک بیلنس زیادہ ہے، جس کے پاس جو ہے وہ بہت ساری دولتیں ہیں، سونا اور چاندی کے انبار ہیں، کون سب سے زیادہ دولت مند ہے؟ افضل دولت مندی کیا ہے؟ تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں کہ افضل دولت مندی یہ ہے کہ آرزویں ترک کر دی جائے، ورنہ کھرب پتی بھی بندہ ہوگا تو اس کو چین نہیں آئے گا، قرار نہیں آئے گا، حل من مزید اس کی تباہ میں ہوگا۔ چونکہ آنکھیں نہیں رجتی، پیٹ بھر جاتا ہے، آنکھیں نہیں بھرتی۔ کوزائے چشم حریصاں پر نہ شد، تا صدف کانے نہ شد، پر در نہ شد۔ اس لیے حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں بہترین غنا اور دولت مندی کیا ہے کہ بندے کی آرزویں ختم ہو جائیں۔ اقبال کہتا ہے تیری دعا ہے کہ ہو میری آرزو پوری، تیری دعا ہے کہ ہو میری آرزو پوری، میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے، میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے۔ تو یہ بہترین غنا ہے کہ بندے کی آرزویں مختصر ہو جائے، ورنہ انسان جس حالت میں بھی ہو وہاں مطمئن نہیں ہوتا۔ کروڑ پتی ارب پتی کو دیکھتا ہے، ارب پتی کھرب پتی کو دیکھتا ہے، کھرب پتی اپنے سے آگے دیکھتا ہے۔ اس لیے جب آرزویں مختصر ہوں گی تو بندہ جس حالت پہ بھی ہوگا راضی ہوگا، اور بندہ اپنی حالت پہ راضی ہو جائے تو یہ اللہ کی رضا کا سبب ہے۔ حضرت مولا کائنات کا ہی ایک قول ہے، جو اللہ کے عطا کردہ تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے۔ یہ اللہ کی کرم نوازیوں کے رنگ ہیں۔ حضرت مولا کائنات کی ایک اور حکمت آمیز بات سنیں، فرما رہے ہیں سیئات تسوء کا خیر عند اللہ من حسنۃ توجب کا، وہ برائی جو تجھ کو پریشان کر دے، دکھی کر دے، اذیت میں مبتلا کر دے، وہ گناہ جو تیرے ضمیر پہ بوجھ بن جائے، تو اپنے آپ کو حقیر سمجھنے لگ جائے، چھوٹا سمجھنے لگ جائے، گناہگار سمجھنے لگ جائے، جس برائی سے تجھے دکھ پہنچے وہ اس نیکی سے بہت اچھا ہے وہ تیرا برائی کرنا جو تجھے تکبر میں مبتلا کر دے۔ جس نیکی سے تو متکبر ہو جائے، انسان کو انسان نہ سمجھے، مخلوق کو کیڑے مکوڑے سمجھے، اپنے سجدوں پہ ناز کرے، ان سجدوں سے وہ برائی بہتر ہے جو تیرے اندر عجز پیدا کر دے، تیرے اندر نرمی پیدا کر دے، تیرے اندر جو ہے وہ ایک رکت پیدا کر دے۔ وہ برائی جو ہے وہ اس نیکی سے بہتر ہے۔ حضرت مولا کائنات کا ایک اور فرمان دیکھیے، لا غنا کل عقل ولا فقر کل جہل ولا میراث کل ادب ولا ظہیر کل مشاورہ۔ کتنی خوبصورت باتیں ارشاد فرمائیں۔ فرمایا عقل جیسی دولت کوئی نہیں، عقل جیسی دولت کوئی نہیں ہے، اور جہالت جیسی غربت کوئی نہیں ہے۔ جو شخص جاہل ہے وہ کروڑوں میں بھی کھیلتا ہے تو وہ غریب ہے۔ اللہ نے عقل کا چراغ دیا ہے تو اس کے پاس دولت نہیں بھی ہے تو عقل بہت بڑی دولت ہے۔ تیسری بات، بلا میراث کل ادب، اور ادب جیسی وراثت کوئی نہیں۔
ایک بندے کو ادب کی دولت مل گئی تو اس کو سب کچھ مل گیا۔ آج جس دور میں ہم جی رہے ہیں، اس دور میں ہم سے ادب چھینا جا رہا ہے، بڑی باریک سازشیں ہو رہی ہیں، آنکھوں سے حیا نکالا جا رہا ہے، بوڑھوں کا، بزرگوں کا۔ یہ ماہ رمضان کا کتنا حیا ہوا کرتا تھا، اگر کوئی بدقسمتی سے روزہ نہیں رکھتا تھا تو وہ سامنے کبھی کھاتا ہی نہیں تھا، اسے رمضان کا حیا مارتا تھا۔ لیکن آج لوگ کھلے بندوں نہیں کھا رہے، حیا ہی اڑ گیا آنکھوں سے۔ اس طرح اہل بیت کا حیا آنکھوں سے نکل گیا، اصحاب رسول کا حیا آنکھوں سے نکل گیا، نبی کا حیا لوگوں کی آنکھوں میں نہیں رہا۔ بے ادبی کو فروغ ہے، اور نبی کے بارے میں ایسی ڈٹائی سے بات کرتے ہیں جس طرح عام آدمی ہو۔ یہ بے حیائی کا اور بے ادبی کا دور ہے، جبکہ ادب ایک بہترین وراثت ہے۔ اگر آپ مجھے پوچھیں کہ دین کیا ہے، ایک تو ہے کہ 3 گھنٹے کا واز کیا جائے کہ دین یہ ہے، اور ایک ہے کہ 2 لفظوں کے اندر بتایا جائے دین کیا ہے۔ تو اگر 2 لفظوں میں بتانا چاہوں تو اقبال کا لہجہ ادھار لینا پڑے گا۔ اقبال کہتا ہے، دین سراپا سوختن اندر طلب، انتہائش عشق آغازش ادب۔ طلب محبوب میں تڑپنے کا نام دین ہے، ادب سے شروع ہوتا ہے، عشق پہ ختم ہو جاتا ہے۔ جس دین میں ادب نہیں ہے وہ دین نہیں، چاہے صحابہ کا ادب نہیں، چاہے اہل بیت کا ادب نہیں، چاہے انبیاء کی ذوات کا ادب نہیں، چاہے والدین کا ادب نہیں، دین نام ہی ادب کا ہے۔ تو یہ دولت اس وقت چھینی جا رہی ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ قوم کے اندر بے ادبی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ نئی نسل کی حفاظت کریں، اپنی اولاد کو محفوظ کر لیں، ان کے عقیدوں کی صحت کا انتظام کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی زبان لمبی ہو جائے اور ولیوں پر، نبیوں پر اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب پر اور حضور کی آل پر وہ زبانیں تان کھولیں، اور جس کو جو ہے وہ استنجے کا بھی پتہ نہیں ہے، وہ انبیاء کے علم پہ گفتگو کر رہا ہے۔ شرم نہیں آتی کس کا علم تول رہے ہو، کس کی ذات کو ناپ رہے ہو۔ ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے، تیری شان جیا نہیں کوئی ہو ڈٹھا، تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا انہوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا۔ کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے، پیندا رات دینے ایہو شور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا دیتی تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا۔ تم نے پتہ نہیں کس کو دیکھا جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا، گلا پھاڑ پھاڑ کے کہا جاتا ہے نبی سکی بیٹی کو نہیں بخشوا سکتا۔ اور میاں تم بخشوانے کی بات کرتے ہو، نبی تو کہہ رہا ہے فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار، وہ تو جنتیں بانٹ رہے ہیں، وہ تو جنتیں وراثت میں دے رہے ہیں۔ تو ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، اس لیے کہا کہ ادب جیسی میراث کوئی نہیں، ولا ظہیرہ کل مشاورہ، اور مشورے جیسا مددگار کوئی نہیں۔ آپ کے پاس بڑے اسلحے ہیں، بڑی تلواریں ہیں، بڑے تعلقات ہیں لوگوں کے ساتھ، لیکن اچھا مشورہ یہ سب سے اچھا مددگار ہے آپ کا۔ حضرت مولا کائنات کا ایک اور قول سنیے، نفس المرء خطاہ الی اجلہ۔ آپ فرماتے ہیں کہ آدمی کی یہ جو سانسیں نکل رہی ہیں یہ موت کی طرف اٹھتے ہوئے قدم ہے۔ دوسری سانس تب آتی ہے جب پہلی ختم ہو جاتی ہے، تو پہلی سانس کی موت، دوسری سانس کی زندگی۔ وہ کیا کسی نے کہا زندگی نام ہے مر مر کے جیے جانے کا۔ یہ ایک بار ہم ایک سانس کو کاٹتے ہیں تو دوسری سانس آتی ہے، جب تک پہلی سانس موجود ہے دوسری نہیں آئے گی۔ تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں یہ موت کی طرف اٹھتے ہوئے قدم ہے۔ آپ رکے ہوں اشارے پہ تو ہمارے یہ پنڈی بائی پاس پہ جو اشارے لگے ہیں یہ 125 سے بھی چلتے ہیں، 125 سے پیچھے آ رہے ہیں، 20 سے 25 سے 50 سے 100 سے 125 سے پیچھے آ رہے ہیں۔ حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں جو چیز شمار کی جاتی ہو وہ بلا کر ختم ہو جاتی ہے، تو گنتی جب الٹی چلتی ہے تو بہت جلد کام زیرو پہ آ جاتا ہے، اور زیرو پہ پہنچنا ہی موت ہے۔ تو زندگی کی یہ سانسیں یہ الٹی چل رہی، اور میں اور آپ لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں۔ ہم جو ہے وہ اپنی زندگی کی سالگرہ منا رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم اتنے بڑے ہو گئے، میاں بڑے نہیں ہوئے، چھوٹے ہو گئے، موت بالکل قریب آ گئی۔ اللہ اکبر۔ حضرت مولا کائنات معیشت کے اصول بھی بیان کر رہے ہیں، ما اعلی من اقتصد، جو میانہ روی سے چلتا ہے کبھی بھی کنگال نہیں ہوتا۔ اب ہر شخص کی آرزو ہے کہ میری دولت بڑھ جائے، میرے پاس پیسے کافی ہوں، میں آسودہ زندگی گزاروں۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ جھوٹی قسمیں، چالاکی، 2 نمبر مال بیچنا،
टैक्स चोरी करना, बिजली चोरी करना, गैस चोरी करना, क्या तरीका है पैसे बचाने का? मौला कायनात से पूछे, मौला अली से पूछे। मौला अली फरमाते इस्तंज़िलु रिज़्क़ा बिस्सदका, सदका देते जाओ रिज़्क बढ़ता चला जाएगा। जो कमाते जाओ उसमें कुछ हिस्सा रख लो अल्लाह की राह में, सदका देते जाओगे तुम्हारा रिज़्क बढ़ता चला जाएगा। अच्छा, हज़रत मौला कायनात का एक और कौल देखिए और उसका हुस्न देखिए। मन ज़न्ना बिका खैरन फसद्दिक ज़न्ना, जो तेरे बारे में अच्छा गुमान करे तू उसके गुमान को सच्चाई कर दे। तू वो नहीं है जो कोई तेरे बारे में गुमान कर रहा है। लोग तुझे अच्छा समझते हैं, तू अच्छा नहीं है, तो तू अच्छा बन जा ताकि लोगों का गुमान ठीक हो जाए। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमा, आपके बारे में लोगों का गुमान था कि हाफिज़ कुरान हो, आप हाफिज नहीं थे, तो आपके बारे में ये गुमान पैदा हो गया कि ये हाफिज है। तो रमज़ान का मौसम आया तो किसी ने कहा हजरत इस मरतबा आप ही सुना दें। तो आला हजरत ने सोचा ये मेरे बारे में अच्छा गुमान करते हैं, चलो हाफिज बानी जाते हैं। आला हजरत ने कुरान 1 महीने में हिफ्ज किया, दिन को पढ़ते थे, शाम को सुना देते थे कि जो लोगों का गुमान है मैं उसके मुताबिक ही हो जाऊं। अच्छा, गुमान की कहानी सुनिए। सही हदीस में आता है और हदीस कुदसी है, रब कहता है मेरा बंदा मेरे बारे जो गुमान करता है मैं ऐसे ही मिलूंगा। इसलिए अपने रब के बारे में अच्छा गुमान करना चाहिए कि हमारा रब हमें माफ कर देगा और हमारे गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा। हजरत मौला कायनात का एक और हिकमत आमेज जुमला समात कीजिए। मन अज़्ज़मा सिगार अल मसाइब इब्तलाहुल्लाहु बिकिबारिहा, छोटी सी मुसीबत आ जाए जो बंदा वावेला शुरू कर दे, मुसीबत आ गई, छोटी सी बीमारी आए तो शोर करे, छोटी सी मुसीबत आए तो शोर करे, अल्लाह उसको फिर बड़ी मुसीबत में मुब्तला कर देता। जहां जरूरत नहीं है वहां इसहार की क्या बीमारी है तो डॉक्टर को बताओ, बंदे बंदे को बताने का क्या फायदा। हमारे एक दोस्त हैं कि वो कहते हैं कि पहले अगर किसी से पूछते थे ना कि क्या हाल है तो वो कहता था शुक्र है, और आज किसी से पूछे तो वो कहता है शुगर है। यानी अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने अगर तुम्हें किसी इब्तला में मुब्तला कर दिया है तो उसका शोर, उसका वावेला ना करो। जो छोटी मुसीबत पर वावेला करेगा अल्लाह फिर उसको बड़ी मुसीबत में मुब्तला कर देगा। हजरत मौला कायनात का एक और हिकमत आमेज जुमला समात कीजिए। आप फरमाते हैं जिंदगी गुजारने का गुर और तरीका, फरमाते हैं इज़्मुल खालिक इंदका युसग़िरुल मखलूक फी ऐनिका, अगर तेरी नजर में खालिक बड़ा होगा तो फिर मखलूक छोटी हो जाएगी। अगर अल्लाह की अजमत का तुझे लिहाज है कि वो बहुत अजीम है तो फिर मखलूक की परवाह नहीं होगी। हजरत मौला कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक बांदी के हाथ के अंदर खंजीर की अंतड़ियां हों, मैं दुनिया को इतनी नजर से भी नहीं देखता। तो ये इंसान अल्लाह की अजमतों का और अल्लाह की शानों का जब लिहाज उसे होता है तो फिर दुनिया उसकी नज़र में जो है वो कोई कदर व कीमत नहीं रखती। एक रिवायत में आता है जिसको अल्लाह ने कुरान दिया और उसने दुनियादारों को देखा रश्क की नज़र से कि इनको दौलत दी गई, इनको फलां दिया गया, मैं तो बहुत पीछे रह गया। कद हक्करा मा आताहुल्लाह, उसने अल्लाह की अता को हकीर जाना। वो मियाँ उन्हें दौलत दी गई है, रब ने तुझे अपना कुरान अता किया, तो फिर जो है वो तो हकीर तो नहीं है, तुझे तो आला चीज अता कर दी गई है। तो जिसने अल्लाह की अजमत और खालिक की अजमत का इकरार किया फिर मखलूक उसकी नजर में कोई हैसियत नहीं रखती है। कुन फिल फितनत कइब्निल लगून ला ज़हरुन फयुरकबा वला दरउन फयुहलबा, जब फितने दुनिया पे फैल जाएं तो मौला कायनात नसीहत करते हैं फिर जिंदगी कैसे गुजारनी। ये दौर भी फितनों का दौर है। हजरत मौला कायनात फरमाते हैं जब फितने मुआशरे में फैल जाएं तो फिर ऊंट के 2 साला बच्चे की तरह हो जाए कि अगर लोग उस पर सवारी करना चाहें तो वो सवारी के काबिल न हो, और लोग अगर उसका दूध दोना चाहें तो वो दूध न दे, यानी वो फितने को किसी तरह से भी तकवीयत न दे, इस तरह का हो जाए जिस तरह ऊँटनी का 2 साल का बच्चा होता है। हजरत मौला कायनात फरमाते हैं मन हासबा नफ्सहु राबिहा व मन गफला अनहा खासिरा
वमन खाफा आमिना वमन एतबरा अबसरा वमन अबसरा फाहिमा वमन फाहिमा आलिमा। फरमाते हैं कि जिसने अपने नफ्स का मुहासबा किया उसने निजात पा ली, और जो अपने नफ्स के मुहासबे से गाफिल रह गया उसने खसारे का सौदा किया। जो अल्लाह से डरा वो अमन पा गया, और जिसने जिंदगी से इबरत हासिल की उसकी आंखों में रोशनी आ गई, बसीरत का उसे नूर मिल गया, और जिसे बसीरत का नूर मिल गया वो फहमो फरास्त की दौलत से माला माल हो गया। वमन फाहिम आलिमा, और जिसको फहम मिल गया वही शख्स आलिम बन गया। मुख्तलिफ सीगे याद करने से आलिम नहीं बनता, फहम फरासत का नूर अगर मिल जाए तो ये है इल्म का जमाल। आखिरत की फिक्र रखने वाला आलिम, बल्कि मौला कायनात फरमाते हैं अल इल्म इल्मान मतबूउन व मस्मूउन। इल्म दो इल्म है, एक वो है जो मन में रासिख हो और एक वो है जो कानों तक रहता हो। फरमाते हैं वला यनफउल मस्मू इज़ा लम यकुनिल मतबू। जो सुना हुआ इल्म नफा भी देता जब तक वो मन में उतर ना जाए और बातिन के अंदर रोशनी ना कर दे। हजरत मौला कायनात की एक और नसीहत जरा गौर से सुनिए। फरमाया तुम्हारे सामने नेकोकार और बदकार बराबर ना हो, कि नेक भी जो है वो उसी अंदाज में हो और बुरा भी, उसका सलूक भी तुम्हारा एक जैसा ही हो। ऐसा करने से नेकों की हिम्मत पस्त हो जाएगी और खताकार और भी शोक हो जाएंगे। हर आदमी को वो मुकाम देना चाहिए जिसका वो अपने अमल के एतबार से मुस्तहिक है। असल खराबी हुई तब है हमारे आरास में, हमारी महाफिल नात में, हमारी मजालस में वो लोग मेहमान खुसूसी बने जिनके पास दौलत ज्यादा थी, चाहे किरदार के लिहाज से वो कितने ही पस्त क्यों ना हो, और जिनके पास दौलत नहीं है चाहे वो किरदार के एतबार से जितने मर्जी बुलंद क्यों नहीं है, उन्हें इज्जत की मसनद पर नहीं बिठाया गया। मैंने अपनी इन आंखों से गुजरावाला के एक स्टेज पे देखा कि एक महफिल नात थी और एक बूढ़ा शख्स सफेद रीश, वो स्टेज पे शौक में कि मैं नात खानों को करीब से देखूं, वो आके बैठ गया और मुंतज़मीन ने जो है वो सिक्योरिटी को हुक्म दिया इस बाबे को उठाओ और इसको जो है वो नीचे करो। यानी लोगों की कदर मंजिलत उनके दौलत के कद के मुताबिक की जाती। जो कल शराब खाने में मेहमान खुसूसी था आज वो महफिल नात में मेहमान खुसूसी है। जो जितना बड़ा डाकू है उतना ही बड़ा जो है वो इज्जत पाता है। क्यों? दीन में तो इज्जत उनको होनी चाहिए जो दीनदार। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। जो सबसे ज्यादा मुत्तकी होगा अल्लाह के नजदीक वही इज्जत वाला होगा। तो एक बंदे को दुनिया में भी इज्जत है और मुसल्ले और मेहराब और जो है वो उर्स और पीर खाने में भी उसको इज्जत है, तो फिर ये हौसला शिकनी है तकवे वालों को। हज़रत मौला कायनात फरमाते हैं और खताकार और भी शौक हो जाएगा। बल्कि हमने जो अंदाज इख्तियार किया हुआ है, एक शेर पढ़ते हैं हमारे नात खां कि चलो दरबारे नबी में चले, खोटे सिक्के भी जहां पे चलते हैं। और फिर जो है वो सारे लोग नोट फेंक रहे होते हैं, शराबी भी नोट फेंक रहा है, जुआ खेलने वाला भी फेंक रहा है, जिसने रिश्वत से पैसे कमाए वो भी फेंक रहे हैं और खुश हो रहे हैं कि खोटे सिक्के भी वहां चलते हैं। जबकि इन्नल्लाह तय्यबुन वला यक़बलु इल्ला तय्यब। हदीस में आता है, अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह तय्यब है और पाकीज़ा के अलावा कबूल ही नहीं करता। मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो मिलावट करे वो हमसे नहीं है। और यहां खोटे सिक्के भी चलाए जा रहे हैं और फिर जितने भी खोटे सिक्के हैं वो नोट फेंक रहे हैं और ऐसे ऐसे फेंक रहे हैं और खुश हो रहे हैं कि ये तो कुछ भी नहीं है। हराम से कमाए, हलाल तरीके से कमाए, जिस तरीके से कमाए कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, हजरत मौला कायनात ने जिंदगी के गुर सिखाए। फरमाते हैं कि नेकोकार और बदकार तुम्हारी नजरों में बराबर ना हो। ऐसा करने से नेकों की हिम्मत पस्त हो जाएगी और खताकार और भी शौक और गुनाह में दलेर हो जाएंगे। हर आदमी को वो मकाम दो जो अमल के एतबार से उसका मकाम बनता है। लेकिन इस दौर के अंदर तो जो हाल हो गया है, बल्कि हजरत मौला कायनात इस बात को पहले भाम के इरशाद फरमाया, लोगों का अजीब हाल है, बदकारी को आला नस्ब का निशान समझते हैं और पाक दामनी को ताज्जुब ख्याल करते हैं। गोया इस्लाम के लिबास को उल्टा पहन लिया है लोगों। जो रुख सीधा होना चाहिए था उसको उल्टा कर दिया, जो उल्टा होना चाहिए उसको सीधा कर दिया। हजरत मौला कायनात का एक और कौल भी सुनिए, थोड़ा सा शक भी दीन बिगाड़ देता है। दीन के अंदर शक नहीं करना चाहिए। दीन जो है वो यकीन का नाम है। अल्लामा इकबाल ने
ایک بڑی خوبصورت اس وقت بات کہی تھی جب شکوک جنم لے رہے تھے کہ سن اے تہذیب حاضر کے غلام، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی۔ آج بے یقینی پھیلا دی گئی ہے معاشرے کے اندر، اور قوم جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ یقین کی اس دولت پہ جو ہے وہ قانے نہیں ہے۔ اور فرمایا مولا کائنات نے تھوڑا سا شک بھی دین بگاڑ دیتا ہے، اور پھر دوسرا قول بھی سنیے، تھوڑی سی دنیا بھی آخرت برباد کر دے۔ یہاں دنیا سے مراد کیا ہے؟ دولت، کاروبار نہیں، چیز دنیا از خدا غافل بدن۔ مرشد اقبال رومی کہتے ہیں دنیا کیا ہے؟ خدا سے غافل ہو۔ خدا سے غافل جو شے کر دے، وہ دولت ہو، وہ کاروبار ہو، وہ بیوی ہو، وہ بچے ہوں، وہ دنیا ہے۔ اور دنیا تھوڑی بھی ہو آخرت کی بربادی کا سبب ہے۔ حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں پرہیزگاری کے سوا علم درست نہیں ہوتا، اور طمع کی موجودگی میں دین سلامت نہیں رہ سکتا۔ اگر میرے اندر لالچ ہے تو میں یہاں ممبر پہ بیٹھ کے حق نہیں بول سکتا۔ اگر میرے اندر لالچ ہے تو میں اسمبلی میں بیٹھ کے حق نہیں بول سکتا۔ جب طمع ہو تو پھر دین سلامت نہیں رہتا، اور جب طمع نہ ہو تو بندہ سولی پہ چڑھ کے بھی حق ہی بولتا ہے۔ دوواں گلاں وچوں 10 درویشا، میرے حضور کی بالعالم فرماتے دوواں گلاں وچوں 10 درویشا، تینوں کیڑی گل کو بولی، عالم اوپر ممبر بولے عاشق اوپر سوئی۔ جب تک تھوڑی طمع بھی انسان کے اندر ہے تو بندہ پھر اس کا دین سلامت نہیں رہ سکتا۔ دین کی سلامتی طمع کو ختم کرنا ہے۔ لالچ بنیاد ہے دین کی خرابی کی۔ یہ وہ حکمت بری باتیں تھیں جو مولا کائنات سید علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہمارے تک پہنچی، اور انہوں نے زندگی گزارنے کا ڈھب، اسلوب اور گر سکھایا۔